यूं दी हमें आज़ादी की दुनिया हुई हैरान, ऐ क़ाइद आज़म तेरा एहसान है एहसान। पाकिस्तान बनाया, मुसलमानों को अलहदा वतन दिलवाया, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम का पैगाम दिया। बानी पाकिस्तान क़ाइद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 148वां यौम पैदाइश आज मिली जोश व जज्बे के साथ मनाया जाएगा। मुल्क भर में मुख्तलिफ तक़रीबात का इनेकाद किया जाएगा। मिज़ार क़ायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तक़रीब होगी। क़ाइद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी जुर्रत, अमतक मेहनत, दयानतदारी और हक़ गोई का हसीन इम्तिज़ाज थी। नेशनल डिफेंस कॉम्प्लेक्स और दूसरी जो एंटिटीज़ हैं उनके ऊपर जो पाबंदियाँ लगाई गई हैं वो उसका कोई जवाब नहीं है। पाकिस्तान कतई तौर पर कोई ऐसा इरादा नहीं रखता जहाँ पर हमारा जो न्यूक्लियर जो सिस्टम है वो एग्रेसिव हो। ये प्रोग्राम जो है पाकिस्तान का न्यूक्लियर, ना ये मेरा है ना ये कामीना के ऑनरेबल मेंबर्स का है, ये पाकिस्तान के 24 करोड़ ये अवाम का ये प्रोग्राम है। एटमी प्रोग्राम पर समझौता एब्सोल्युटली नॉट, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वाज़ेह कर दिया। पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर अमरीकी पाबंदियां बिला जवाज़ करार दे दी। शहबाज शरीफ की काबीना इजलास से गुफ्तगू, कहा पाकिस्तान का दिफाई निज़ाम जारहियत नहीं हिफाजत के लिए है। पाकिस्तान के खिलाफ मज़मूम कोशिश कामयाब नहीं होने देंगे। एटमी प्रोग्राम 24 करोड़ अवाम की मिल्कियत, पूरी कौम यकसू और मुत्तहिद है। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक मुआशी इस्तेहकाम के ज़मरात हासिल नहीं हो सकते। मुल्क की मईशत का पहिया रवां दवा रहेगा। पाकिस्तान इंसानी हकूक़ की आलमी जिम्मेदारियाँ पूरी करने के लिए पुरज़्म है। तर्जमान दफ्तर खारजा का फौजी अदालतों के फैसले पर दीगर मुल्कों के बयानात पर रद्द-ए-अमल, कहा पाकिस्तान का कानूनी निज़ाम इंसानी हकूक़ के आलमी कानून से मुताबिकत रखता है। मिलिट्री कोर्ट्स के फैसलों पर आला अदालतों के जरिए नज़रसानी का हक़ मौजूद है। फौजी अदालतों में कार्रवाई पार्लियामेंट के बनाए कानून और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक की गई। मुज़ाकरात ज़ाती के बजाय कौमी मुफाद के होने चाहिए। PTI से मुज़ाकरात से मुल्क में सुकून आएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना इजलास में गुफ्तगू, कहते हैं उम्मीद है हुकूमती और PTI कमेटियों की मुलाकात मुफीद रहेगी। यकीन है दोनों कमेटियाँ ऐसा हल निकालेंगी जो पाकिस्तान के बेहतरीन मुफाद में होगा। बानी PTI ने हुकूमत से मुज़ाकरात शुरू होने पर इज़हार इत्मीनान किया। टाइम फ्रेम बनाकर उसके अंदर बातचीत पर जोर दिया। बैरिस्टर गौहर की जेल में मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू, बोले टाइम फ्रेम के अंदर जायज़ मुतालबात पर पेशरफ्त के लिए पुरुमीद हैं। बानी PTI ने हिदायत दी आलमी मामलात पर सिर्फ चेयरमैन, जनरल सेक्रेटरी और सेक्रेटरी इत्तलात बात करें। सिविल नाफरमानी की तहरीक पर बात नहीं हुई। हुकूमत से मुज़ाकरात पर PTI में इख्तलाफात नहीं है। इस्लामाबाद में बैठे बुजुर्ग आज भी पुराने मोबाइल इस्तेमाल करते हैं। मोटरवे और ट्रेनें हमारे दौर का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, तरक्की के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर अब ब्रॉडबैंड है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का सक्खर IBA यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन से खिताब, बोले PSDP देखिए मौसमियाती खतरे के लिए कोई प्लानिंग नहीं। अफसोस है 70 साल से बाबू बैठकर बजट बनाते हैं, उससे भी ज्यादा बुजुर्ग सियासतदान बजट मंजूर करवा लेते हैं। माहौल दोस्त बजट और लोगों के लिए घर बनाना होंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने भी तक़रीब से खिताब किया। मुहाजिर इस मुल्क के वारिस है। मुहाजिरों के बगैर पाकिस्तान नहीं चल सकता। जो बनाते हैं वही चला सकते हैं। MQM के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी का तक़रीब से खिताब, बोले किसी से वफादारी का सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं। जो मुहाजिरों पर मुहर लगाएगा वही मुहिब्बे वतन कहलाएगा। जो इस तहजीब की तरफ आंख उठाकर देखेगा उसे बुझा दिया जाएगा। समुद्र के किनारे में इस शहर में रहना है तो औकात में रहना। गवर्नर हाउस कराची में मुहाजिर डे कल्चर का जश्न। गवर्नर हाउस के सब्ज़ाजार में सकाफती मेला। मुहाजिर कल्चर डे की मुनासबत से शानदार आतिशबाजी का एहतमाम। MQM की जानिब से शहर भर में 30,000 मुकामात पर रैलियाँ निकाली गई। गवर्नर कामरान टेसोरी मोटरसाइकिल रैली में शरीक हुए। गवर्नर हाउस में सकाफती तकरीब में खालिद मकबूल सिद्दीकी, फारूक सत्तार, हैदर अब्बास और दीगर रहनुमाओं की भी शिरकत। इंतजार की घड़ियां खत्म। ICC ने चैंपियंस ट्रॉफी के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। चैंपियंस ट्रॉफी के मुकाबले 19 फरवरी को कराची में शुरू होंगे।
کرکٹ چیمپئنز ٹرافی کے میچز 9 مارچ تک جاری رہیں گے۔ میگا ایونٹ کے میچز لاہور، کراچی اور راولپنڈی میں ہوں گے۔ چیمپئنز ٹرافی میں 8 ملکوں کی ٹیموں کے درمیان 15 میچز کھیلے جائیں گے۔ ٹورنامنٹ کا سب سے بڑا ٹاکرا پاکستان اور بھارت کا میچ 30 فروری کو دبئی کے نیوٹرل وینیو پر ہوگا۔ پاکستان 28 سال بعد آئی سی سی ایونٹ کی میزبانی کرے گا۔ چیمپئنز ٹرافی کی میزبانی پاکستان کے لیے سنگ میل ہے۔ پی سی بی چیئرمین محسن نقوی کہتے ہیں چیمپئنز ٹرافی کی میزبانی کرکٹ کے فروغ اور بڑے ایونٹس کرانے کے عزم کو اجاگر کرتی ہے۔ میگا ایونٹ میں دنیا کو خوش آمدید کہنے اور روایتی مہمان نوازی کے منتظر ہیں۔ کپتان محمد رضوان نے کہا مداحوں کی امید پر پورا اترنے کی کوشش کریں گے۔ وفاقی کابینہ میں رائٹ سائزنگ سفارشات کی منظوری مؤخر۔ وزیر اعظم کی کمیٹی کو سفارشات دوبارہ مرتب کرنے کی ہدایت۔ سائنس اور ٹیکنالوجی، تجارت، ہاؤسنگ اینڈ ورکس اور قومی غذائی تحفظ و تحقیق کی وزارتیں شامل۔ رائٹ سائزنگ سفارشات سے قومی خزانے کو 42 ارب کی بچت متوقع۔ وزیر داخلہ نے پارا چنار کی صورتحال پر بریفنگ دی۔ کہا وفاقی اور صوبائی حکومتیں مل کر امدادی سرگرمیوں میں شریک ہیں۔ پارا چنار کے تمام ہسپتالوں میں دواؤں کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ پاکستان کو ایک عظیم ملک بنائیں گے، وزیر اعظم کا تقریب سے خطاب۔ بولے وزیر داخلہ اور ان کی ٹیم نے منصوبے کی دن رات نگرانی کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسلام آباد میں جناح ایونیو انڈر پاس کا افتتاح کر دیا۔ تقریب میں وفاقی وزراء محسن نقوی، عطا تارڑ، حنیف عباسی، طارق فضل اور دیگر کی شرکت۔ جناح ایونیو انڈر پاس 42 دن کی ریکارڈ مدت میں مکمل ہوا۔ تقریب میں منصوبے سے متعلق ویڈیوز کے ذریعے جھلکیاں بھی پیش۔ مرکزی قیادت کی مداخلت کے بعد پنجاب میں شراکت اقتدار کی راہ ہموار۔ نون لیگ پیپلز پارٹی کو انتظامی امور میں حصہ دینے پر تیار۔ دونوں پارٹیوں کی کمیٹیوں کا اجلاس۔ شراکت اقتدار فارمولے کے پہلے مرحلے میں ابتدائی پیش رفت فوری شروع۔ چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو پیپلز پارٹی کے حلقوں کے کام ترجیحی بنیادوں پر کرنے کے احکامات۔ نون لیگ دوسرے مرحلے میں 4 ڈویژنز کے انتظامی اختیارات میں شریک کرنے پر بھی رضامند۔ حکومت اور اپوزیشن کے مذاکرات بند کمرے میں نہیں ہوتے۔ عوام پاکستان پارٹی کے سربراہ شاہد خاقان عباسی کی ملتان میں میڈیا سے بات چیت۔ بولے کیا مذاکرات ہونے جا رہے ہیں؟ کسی کو علم نہیں۔ حکومت کی نیت ٹھیک ہے اور نہ ہی اپوزیشن کی۔ جیل جانا وزیر اعظم کے عہدے کا حصہ ہے۔ جیل میں اچھی تربیت ہوتی ہے۔ سیاست میں راستہ افہام و تفہیم کے ذریعے ہی نکلتا ہے۔ 9 مئی واقعات میں جو بھی ملوث ہیں وہ اس جرم کی سزا بھگتیں۔ وزارت اطلاع سندھ شرجیل میمن کی میڈیا سے گفتگو۔ بولے جرم میں ملوث افراد کو سزا سنانا پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے۔ فوجی تنصیبات پر حملے کرنے والوں کے مقدمے ملٹری کورٹس میں ہی چلتے ہیں۔ نہیں چاہتے سیاستدانوں کے مقدمات فوجی عدالتوں میں چلیں۔ پی ٹی آئی کے سیاسی جماعتوں سے مذاکرات اچھی بات ہے۔ ملک میں مثبت تبدیلیاں لانی ہیں۔ معاشی استحکام میں ایس آئی ایف سی کا بھی کردار اہم ہے۔ انسدادی دہشت گردی عدالت میں جی ایس کیو حملہ کیس کی سماعت۔ سی سی ٹی وی فوٹیج فراہم کرنے کی درخواست مسترد۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور فواد چوہدری کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا۔ جی ایس کیو حملہ کیس میں ایک اور ملزم پر فرد جرم عائد۔ سابق ایم این اے بلال احمد پر پلیڈر کے ذریعے فرد جرم عائد کی گئی۔ عدالت نے جی ایس کیو حملہ کیس کی سماعت 6 جنوری تک ملتوی کر دی۔